नहमदह व नसल्ली अला रसूलिल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ सामीन, बहुत दिन के बाद वीडियो डाला जा रहा है और मेरे चाहने वाले बहनें का भी सवाल था कि वीडियोस नहीं आ रहे हैं। मैं तहे दिल से उनका शुक्रिया अदा करती हूँ कि जो मेरी बहनें मेरे वीडियो का इंतज़ार कर रही हैं। आपकी मोहब्बत अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ तक पहुँचाई है और भी आगे बढ़ने के लिए दुआ करें। दरअसल ताख़िर इसलिए हुई कि कुछ सेहत का भी मसला था और कुछ बिज़ी शेड्यूल भी था, जिसकी वजह से डालने में ताख़िर हो गई है। अल्लाह ताला मुझको जो भी हम वीडियोस डाल रहे हैं उससे हम ज़्यादा से ज़्यादा मुस्तफ़ीद होकर उस पर अमल की तौफ़ीक़ अता फरमाएँ, आमीन। लिहाजा आज की हमारी टॉपिक है कि सतर औरत, नमाज में सतर ढकना और असना नमाज में सतर खुजाने का क्या हुक्म है। इस तरह से आज हम बात करेंगे कि नमाज सही होने की शर्तों में सतर पोशी यानी जिस्म के मुतय्यन हिस्सों का ढकना है। जिन बदन को हिस्सों को छुपाने का हुक्म है उन्हें इस्तिलाह में सतर औरत कहते हैं। अगर वो खुला रहे तो नमाज नहीं होगी, इल्ला ये कि वो ऐसा लाचार हो जिसके पास तन ढकने को ना हो। अल्हम्दुलिल्लाह आज के माशरे में ऐसी हालत किसी की भी नहीं है कि बदन ढकने के लिए लाचार हो। सतर औरत यानी कि सतर बदन को इस हिस्से को छुपाने को कहा जाता है जिसका छुपाना नमाज में न सिर्फ ज़रूरी है बल्कि इसके खुले होने की हालत में नमाज नहीं होती। मर्द के लिए है सतर, मर्द के लिए नाफ से घुटने तक है और एक बांदी का पेट और पीठ और नाफ से घुटने तक सतर औरत है और आज़ाद औरत का तमाम जिस्म मैं बालों के सतर में शुमार होना है, चेहरे और हाथों के। इसी में इमाम शाफी और इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह का कहना है कि इन्हें दो हिस्सों को सतर से मुस्तस्ना करार दिया गया है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने सिर्फ हथेलियों और दोनों पैरों को पुष्ट के सतर से मुस्तस्ना कहा है। बखला पुष्ट, दस्त और तलवों को जो उनके नज़दीक सतर में दाखिल है, यानी कि औरत को नमाज में किस तरह से पूरा पैक होकर पढ़ना है। सिर्फ हथेली, चेहरा और पाँव, पैरों के सिवा, कदमों के सिवा तमाम चीज़ें पैक करके औरत को नमाज पढ़ना है। इसको कहते हैं सतर औरत। यानी कि नमाज में सतर खुल जाने का हुक्म यह है कि अगर दौरान नमाज बग़ैर दाती अमल के सतर का एक चौथाई हिस्सा खुल गया, मसलन हवा के झोंके से कपड़ा हट गया और इतनी देर खुला रहा कि नमाज का एक रुकन अदा किया जा सके, तो नमाज फासिद हो जाएगी, यानी कि नमाज टूट जाएगी, फिर दोहराना है नमाज को। लेकिन अगर इसी कदर हिस्सा या इससे कम खुद नमाज पढ़ने वाले के अमल से खुल गया तो नमाज उसी वक्त फासिद हो जाएगी। लेकिन अगर इसी कदर एक चौथाई हिस्सा या इससे कम खुद नमाज पढ़ने वाले के अमल से खुल गया तो भी नमाज उसी वक्त फासिद हो जाएगी, यानी कि नमाज नहीं होगी, नमाज टूट जाएगी, फिर से उसको अदा करना होगा। अगर नमाज शुरू करने से पहले ही सतर का हिस्सा खुल गया हो तो नियत ही नहीं बंधेगी, नियत बांधना ही नहीं है। पहले सतर का हिस्सा दुरुस्त करना है, सही से ढकना है, इसके बाद फिर नियत बांधना है। सातिर चीज अगर ऐसी बारीक है, यानी कि लिबास पहनने वाला ऐसी बारीक है जिसमें जिस्म की रंगत नजर आती है, ख्वाह पहली नजर में देखने से या गौर से देखने के बाद, तो इसका हुक्म भी सतर खुल जाने की तरह है। देखिए,
اس میں ایسے بات بتائی جا رہی ہے کہ باریک کپڑے پہننے سے، الحمدللہ ہم لوگ باریک کپڑے نہیں پہنتے، بعض جگہ شلوار صحیح رہتا ہے، لیکن اس کے جب اوڑھنی آتی ہے باریک تو سمجھتے ہیں کہ اس سے نماز ہو جاتی ہے۔ یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ جسم کی رنگت نظر آتی ہے، یا تو خالی دیکھنے میں نظر آتی ہے، غور سے جب دیکھنے سے بھی نظر آتا ہے تو وہ نماز فاسد ہو جاتی ہے، ٹوٹ جاتی ہے، نماز نہیں ہوتی۔ تو ایسے کئی لوگ، کئی بہنوں کے پاس ہوتا ہے جو سر کے بالوں کا حصہ نظر آتا ہے، ہاتھ کی کلائیاں نظر آتی ہے، نماز پڑھتی ہے، اور بہت سے لوگ تو جو مٹیریل پہ جو اوڑھنی آتی ہے اسی سے نماز پڑھتی ہے، جو کلائی کا حصہ نظر آتا ہے، بغیر اوڑھنی کے نظر آتا ہے، ایک مٹھی بھر باقی رہتا ہے، بس اسی نماز پڑھ لیتی ہے۔ ایسا نماز پڑھنا نہیں ہے، نماز فاسد ہو جاتی ہے۔ ہتھیلی تک پیاک کرنا ہے۔ مالکی فقہ کی رائے میں اگر غور سے دیکھنے سے حصہ جب نظر آتا ہے تو نماز فاسد نہ ہوگی، صرف مکروہ ہوگی، یعنی کہ مالکی فقہ کی نظر میں ہے کہ جس سے غور سے جب حصہ نظر آتا ہے تو فاسد نہ ہوگی لیکن مکروہ ہوگی، تو پھر لہذا ایسا کہنا ہے کہ وقت میں گنجائش ہے تو اسے دہرا لینا مستحب ہے، مکروہ ہوگی نماز، دہرا لینا مستحب ہے۔ جب دہرا لینا مستحب سے مستحب، اس سے بہتر ہے کہ ویسے کپڑے سے نماز ہی نہیں پڑھیں، ویسے کپڑے سے نماز ہی نہیں پڑھیں۔ جو آپ کو غور کرنے سے آپ کا بالوں کا حصہ نظر آتا ہے، کلائی نظر آتی ہے، ویسے ڈریس سے بھی نماز نہیں ہوتی۔ اکثر ڈریس پہ اوڑھنیاں ایسے ہی ہوتے ہیں جو تمام بہنیں ادا کرتی ہے، تو اس سے پرہیز کرنا چاہیے ایسے اوڑھنیوں سے، لہذا موٹے اوڑھنے الگ رکھے، یا نہیں تو بڑے اسکارف سے اوڑھ کر جو ہے نماز کریں، نماز پڑھنا چاہیے۔ اگر ساتر کپڑا بارش سے بھیگ گیا یا تیز ہوا چلنے سے بدن سے چمٹ کر حصے سطر کی حدود کو نمایاں کر دے تو نماز کا دہرانا جب ضروری نہیں ہے۔ بارش سے اگر بھیگ گیا، کپڑا آپ کا موٹا تو ہے لیکن بارش سے جب بھیگ گیا، بدن سے چمٹ گیا، سطر حدود کو نمایاں کر دے تو نماز کا دہرانا ضروری نہیں ہے۔ اسی طرح اگر نماز پڑھنے والے کو خود اپنا سطر کپڑے کے اندر سے نظر آ جائے تو بھی نماز دہرانا ضروری نہیں ہے جب بارش سے بھیگنے کے بعد۔ حالت نماز کے بغیر سطر ڈھانکنا، یعنی کہ جب نماز کی حالت میں نہیں ہے تو بھی عورت کو کتنا سطر ڈھکنا ہے۔ پابند شریعت انسان پر واجب ہے کہ اپنے سطر کو ہر وقت ڈھکا رہے، یعنی کہ شریعت میں پابندی یہ ہے کہ انسان پر واجب ہے کہ اپنے سطر کو ہر وقت ڈھکا رکھے، صرف ضرورت کے مطابق، مثلاً استنجا، رفع حاجت، غسل یا علاج وغیرہ کے لیے تنہائی میں کھولنا جائز ہے کہ کسی کی نظر نہ پڑے۔ اسی طرح بے ضرورت کسی کی سطر کی طرف دیکھنا بھی حلال نہیں، جو اکثر شادیوں میں ہوتا ہے، جو عورتیں اپنا حصہ نظر آنے لگاتی ہے۔ نامحرم مرد اور غیر مسلم عورت کے سامنے عورت کا تمام جسم، ہاتھوں اور چہروں کے سوا سطر ہے۔ محرم مرد کے سامنے بھی عورت کے چہرے، سر، گردن، دونوں ہاتھوں اور دونوں پیروں کے علاوہ تمام جسم عورت کا سطر ہے۔ محرم مرد کے سامنے بھی صرف چہرہ، سر، گردن، دونوں ہاتھ اور دونوں پیروں کے علاوہ تمام جسم عورت کا سطر ہے۔ جس حصہ سطر کو دیکھنا حرام ہے اس کو بلا واسطہ ہاتھ لگانا بھی حرام ہے۔ کم عمر بچے یعنی 4 سال یا اس سے کم عمر کے لڑکے لڑکیاں سطر کی قید سے مستثنیٰ ہیں۔ اگر اس عمر سے آگے اگر ان کے سطر کو دیکھنے سے کوئی برا خیال پیدا ہو تو حکم وہی ہے جو بالغ مرد یا عورت کا سطر ہے۔ سب سے خاص بات یہاں یہ بتائی جا رہی ہے کہ سطر عورت کو صرف ہتھیلی اور چہرہ اور پیروں کے سوا کوئی چیز نہیں نظر آنا ہے۔ اگر 1/4 حصہ کھل گیا نماز فاسد ہو جائے گی، جیسا کہ 1/4 حصہ
3 मरतबा सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, इतनी देर तक अगर खुला रहा तो नमाज फासिद हो जाती है। इसको दोहराना ज़रूरी है। ऐसा बहुत बहनों के पास होता है जो हाथ की कलाई, मुट्ठी भर कलाई नजर आती है, बस रकत बनते हैं नमाज अदा कर देते हैं। चौथाई हिस्सा अगर खुला रहा और 3 मरतबा सुबहान अल्लाह कहे तो भी नमाज फासिद हो जाती है, नमाज को टूट जाती है, नमाज फिर से दोबारा अदा करना पड़ता है। लिहाजा इस तरह से हमें ख्याल करना चाहिए, ऐसे ओढ़नियों से नमाज नहीं पढ़े, परहेज़ करें लिहाजा, बल्कि अच्छे मोटे से ओढ़नियाँ ले लें या स्कार्फ लेकर जो है तो नमाज अदा करें। और फिर जो डेस्क पे की ओढ़नी होती है, बहुत कम ओढ़नियाँ ऐसे आते हैं जो मोटे होते हैं, बहुत बड़े होते हैं, जो हथेली तक आते हैं। तकरीबन ओढ़नियाँ बस हाथ हथेली के से एक मुट्ठी भर की ऊंचाई पर रहते हैं। ऐसे ओढ़नियों से कभी नमाज नहीं पढ़ना चाहिए, नमाज फंस जाती है, इतना वक्त निकालती है, फिर अल्लाह की बारगाह में काबिल कबूल नहीं होने से क्या फ़ायदा जब रायगा हो जाती है वो नमाज। यहाँ से अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमको शरीयत में 70 औरत जितना कहा गया है, बताया गया है, उस तरीके से हमको नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए और हमारी ज़िंदगी में संजीदगी में, गैर संजीदगी में, नादानी में जो भी गलती हुई अल्लाह ताला से उसकी रहमत से माफ़ अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। व आखिर दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।